आए हो और क्यों आए हो? कहने लगे बात अजीब है, कहते हुए डर लग रहा है। फरमाने लगे आप बोलो क्या कहना चाहते हो? तब उन्होंने कहा था, अब्दुल मुत्तलिब कहा जी, का एक बात बताओगे? कहा क्या? क्या हमारे खानदान का, हमारे मक्के और अरब का ये दस्तूर नहीं है? कहा कौन सा? कि अगर किसी की शोहर का इंतकाल हो जाए तो औरत को 1 साल तक शोहर का सोग मनाना है। आपने फरमाया बेशक है। कहा फिर बताइए, फिर आपके घर में रहने वाली हजरत अब्दुल्ला की बीवी, आपके घर की बहू आमिना सोग क्यों नहीं मना रही है? इतना सुनना था हजरत अब्दुल मुत्तलिब की आंखें सुर्ख हो गई, चेहरा सर्द हो गया, बदन सर्द हो गया। कैसी बात कर रहे हो? कहा ये हम नहीं कह रहे हैं, मक्के की सारी औरतें कह रही हैं। कहा कहना क्या चाहते हो? कहा अगर आपकी बहू हजरत अब्दुल्ला की बीवी अगर सोग मनाती तो इत्र लगा के गलियों से न गुजरती। कहा कहना क्या चाहते हो? कहा सच ये है कि हजरत आमिना जब गुजरा करती है तो ऐसा कीमती इत्र लगा के जाया करती है कि मक्के के बड़े बड़े सरदार की औरत के पास वो इत्र नहीं मिल सकता है। आपने इतना सुना है, शर्म से गर्दन झुक गई है, हिम्मत करके घर में तशरीफ लाए हैं। जैसी दरवाजे पर आए हैं, आपकी बीवी हजरत फातिमा खड़ी है। कहा मेरे सरताज बात क्या है? आज चेहरे पे ये जर्दी कैसे है, आंखों में सुर्खी कैसे है? आप फरमाने लगते हैं फातिमा आज तक अब्दुल मुत्तलिब का कोई सामना न कर सका, लेकिन आज आमीना की वजह से अब्दुल मुत्तलिब शर्मिंदा हो गया है। कहा मेरे सरताज कहना क्या चाहते हो? कहा पूरे मक्के में बातें हो रही हैं, जाओ आमीना से जाकर के पूछो कि वो हमारे बेटे का शोक क्यों नहीं मना रही है, हमारे अब्दुल्ला की जुदाई का गम क्यों नहीं मना रही है। जैसी इतनी बात हजरत आप फातिमा ने सुनी है। का बात क्या है? का मक्के की औरतें कह रही हैं कि आमिना इत्र लगा के जाया करती है गलियों के अंदर। हजरत फातिमा ने इतना सुना, कहती नहीं अब्दुल मुत्तलिब मुझ में जाने की हिम्मत नहीं है, मैं नहीं पूछ सकती। का किस लिए? का एक दिन मेरे दिल में भी ख्याल आया था, मैं भी जाकर के पूछूं आमिना से बेटी इत्र क्यों लगा रही हो, खुशबू क्यों लगाती हो? का इस ख्याल का आना था। अचानक आमिना की निगाह ऊपर उठी है, एक नूर उसकी पेशानी से निकला और मेरी पेशानी से टकराया। का कब नीचे गिर गई? आमी फातिमा को पता ना था। कागज पूछना है अब्दुल मुत्तलिब तुम पूछो, मुझे आमिना के जलाल से डर लग रहा है। अल्लाह अकबर इतना सुनना था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब ठहर जाते हैं। कहा आमिना फातिमा चलो दोनों चलते हैं। कहा ठीक है चलिए। फिर वो दोनों चले। अब जरा गौर करना मेरी बात पर। जैसी घर में तशरीफ लाए हैं, हजरत आमिना एक मकान अपने मकान में कमरे के या बरामदे में बैठी हुई थी। जैसी हजरत फातिमा आगे आई, पीछे से अब्दुल मुत्तलिब आए, हजरत आमिना की निगाह पड़ गई ससुर साहब आ रहे हैं, ससुर साहब आ रहे हैं। उठ के खड़ी हो गई, यूं हाथ बांधे पीछे सिमट के खड़ी हो गई। अल्लाह अकबर, ये उनके घर की हया थी, ये उनके घर का पर्दा था। आज ससुर अपनी बहुओं से कहा करता है ये तो मेरी फ्रेंड लगती है, इससे मेरी दोस्ती है। बहुओं के गले में हाथ डालते हैं, हया तक नहीं आती है। कल का अदब देखो, नबी की माँ है, ससुर के लिए उठ के खड़ी हो जा रही है। आज बहुएं कहती हैं कि इनसे क्या लेना देना मुझे, ये होते कौन है? मैं इनके निकाह में नहीं आई हूँ, मैं तेरे निकाह में आई हूँ। और बेहया बता तो सकी, माना कि ये तेरा शोहर नहीं है मगर ससुर जरूर है, ये तेरा शरीक जिंदगी नहीं है लेकिन तेरे शोहर का बाप जरूर है। तू अब बाप की भी इज्जत किया कर, इससे अगर फायदा चाहती है इसका एहतराम किया कर। अगर तू ये बेअदबी दिखाएगी तो कल तू किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रह जाएगी। अल्लाह तौफीक दे हमारे घर वालों को कि अपने अंदर हया का पर्दा लाए, हया की दौलत लेकर के आए। उधर देखो नबी की माँ को उठ के खड़ी हो जा रही है, सिमट के खड़ी हो गई। अब्बा जी कैसे आना हुआ? अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं बेटी एक सवाल है। अब्बा जी पूछो कौन सा सवाल? आपने डायरेक्ट कहा था ए आमीना बता तो सही, क्या तूने मेरे अब्दुल्ला का सोग मनाना छोड़ दिया है, उसका गम मनाना तर्क कर दिया है? अल्लाह अकबर इतना सुनना था। हजरत आमीना की आंख में आंसू आ जाते हैं, चीख निकल जाती है, रो के कहती है बाबा ये क्या कह रहे हो? अब्दुल्ला तो मेरी जिंदगी थी, उनकी जिंदगी के बगैर तो जिंदगी मुश्किल हो गई है। आपसे किसने कह दिया कि मुझे अब्दुल्ला की जुदाई का गम नहीं है? मेरी तो जिंदगी अब्दुल्ला के साथ चली गई है, मेरी खुशियां अब्दुल्ला के दामन में लिपट के चली गई है। आपसे किसने कह दिया कि मुझे अब्दुल्ला की जुदाई का दर्द नहीं है? इतना सुनना था। अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं बेटी अगर तुझे अपने शौहर की जुदाई का दर्द है तो फिर बता इत्र लगा के क्यों जाया करती है, खुशबू क्यों लगाया करती है? हजरत आमिना ने इतना सुना है, रो के कहती है बाबा एक राज छुपा के रखा था सीने में, एक दर्द छुपा के रखा था सीने में, मैं जाहिर नहीं करना चाहती थी लेकिन आज आप पूछ रहे हो तो मुझे आपकी जुदाई आपकी नाराजगी का डर लग रहा है, इसलिए आपकी नाराजगी से डर के अब ये राज से पर्दा हटाना पड़ रहा है। कहा बेटी कौन सा राज है? कहती अब्बा मैंने कोई खुशबू नहीं लगाई है, मैंने कोई इत्र नहीं लगाया है। कहा बेटी अगर इत्र और खुशबू नहीं लगाई है तो बता तेरे
بدن سے خوشبو کے جھونکے کیوں آتے ہیں؟ لوگ کیوں کہتے ہیں تو خوشبو لگاتی ہے؟ حضرت آمینہ نے ایک آہ بھری تھی اور رو کے کہا تھا ابا میں نے کوئی عطر نہیں لگایا، میں نے کوئی خوشبو نہیں لگائی ہے، بلکہ سچ تو یہ ہے جب سے آپ کے بیٹے عبداللہ کی امانت میرے شکم میں آئی ہے، میں جن گلیوں سے گزرتی ہوں وہ گلیاں بھی خوشبو سے مہک جایا کرتی، گلیوں سے گزر جاتی ہوں وہ گلیاں بھی خوشبو سے مہک جایا کرتی ہیں۔ بریلی والے مسکرا کے کہتے ہیں ان کی مہک نے دل کے سبحان اللہ گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اللہ اکبر فرماتی میں جن گلیوں سے گزر جاتی ہوں وہ گلیاں مہک جاتی ہیں۔ اللہ اکبر پہلی بار سنا تھا یہ مزدہ، حضرت عبد المطلب نے مارے خوشی کے جھوم گئے، کہنے لگے بیٹی کیا تو سچ کہہ رہی ہے؟ اتنا سنا آپ کی بیوی حضور کی دادی حضرت فاطمہ اٹھی، ایک دیوار سے کچی دیواریں تھی مٹی چھٹا کے لائیں، لا کے حضرت عبد المطلب کے ہاتھ پہ رکھ کے کہنے لگی اسے سونگو میرے سرتاج۔ آپ نے ناک کے قریب کی نا مٹی تو مشک و عنبر سے زیادہ خوشبو آ رہی، سبحان اللہ مشک و عنبر سے زیادہ خوشبو۔ کہنے لگے یہ کیا ہے؟ آپ فرمانے لگی یہاں آمینہ نے کل ہاتھ رکھا تھا، آمینہ نے کل ہاتھ رکھا تھا، خوشبو ابھی تک آ رہی ہے۔ سبحان اللہ اللہ اکبر حضرت عبد المطلب بیٹھ جاتے ہیں، سیدہ آمینہ اندر کہیں تکیہ اٹھا کے لائیں، کہ ابا یقین نہیں ہوتا ذرا تکیے کو سونگیے، تکیے کو سونگا مشک و عنبر سے تیز خوشبو، کہا بیٹی یہ کیا ہے؟ کہا اس پہ سر رکھ کے سوتی ہوں اس کی خوشبو نہیں جا رہی ہے۔ اللہ اکبر اس کے بعد اپنا دوپٹہ پیش کیا، کہتی ہیں ابا جی اچھا اس دوپٹے کو سونگیے۔ آپ نے دوپٹہ ناک کے قریب کیا، خوشبو دماغ کو چڑھی، کہنے لگے یہ کیا بات بیٹی؟ کہتی ہیں ابا جی سچ یہ ہے کہ ایک مرتبہ اس دوپٹے سے پسینہ صاف کیا تھا، کئی مرتبہ دوپٹہ دھو چکی ہوں لیکن خوشبو اب بھی برابر آ رہی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ اللہ اکبر یہ حضور کی شان ہے۔ حضرت عبد المطلب مارے خوشی کے جھومنے لگے، کہنے لگے آمینہ جی بابا اتنی شان والا بچہ؟ کہنے لگی بات یہیں ختم نہیں ہو جاتی، کہا پھر؟ کہتی ہیں بجی ایک بات بتاؤں؟ کہ ہاں، کہ آپ تو چلے جاتے ہو حرم شریف اور جب پانی کی ضرورت پڑتی ہے مہمان نوازی کے لیے وہ بھی کبھی کبھی آپ لے جاتے ہو۔ اب اس دور میں کوئی پانی کی ٹنکیاں تو تھی نہیں، نہ کوئی نل لگے تھے کہ جتنا چاہو بہا لو، ٹوٹی کھول دی تو بند ہی نہیں کر رہے ہیں، سمر چلا دیا تو بٹن ہی بند نہیں ہو رہا ہے۔ اس کا حساب دینا، حساب پانی حساب سے خرچ کیا کرو۔ کہتی ابا آپ تو چلے جاتے ہو حرم شریف، پھر وہاں پانی کا مسئلہ، مہمانوں کے لیے پانی لے جاتے ہیں، آپ گھر میں پانی نہیں رہتا۔ کبھی کبھی بابا ایسا ہوتا گھر میں پانی کی ضرورت ہوتی ہے، پانی نہیں ہوتا تو مجھے کنویں پہ جانا پڑتا ہے پانی لینے کے لیے۔ کہتی ہیں بچی ایک بات بتاؤں؟ کہا ہاں بیٹی۔ کہا ایک طرف تو عبداللہ کی امانت شکم میں ہے، دوسری طرف پانی کا برتن ہاتھ میں ہوتا ہے، اور میں لے کے جب چلتی ہوں ابا جن راستوں سے گزر کے جاتی ہوں وہ راستے بھی پتھریلے ہوتے ہیں، نوکیلے پتھر پڑے ہوتے ہیں، لیکن تعجب کی بات ہے ابا جی۔ کہا کیا؟ کہا جب میں ان پتھروں پہ پیر رکھتی ہوں وہ پتھر ریشم سے زیادہ ملائم ہو جایا کرتے ہیں، ریشم سے زیادہ نرم ہو جاتے ہیں۔ عبد المطلب کہتے بیٹی اور کچھ؟ کہا ہاں ابا۔ کہا اور کیا بیٹی؟ کہا بابا جی جب میں کنویں کے کنارے پہنچتی ہوں جا کے اس کے اندر جھانکتی ہوں تو کنویں کا پانی بولتا ہوا کنارے تک آ جایا کرتا ہے، کنارے تک آ جاتا ہے۔ کہا ابا جب پانی کنارے تک آتا ہے مکے کی لڑکیاں اور عورتیں کہتی ہیں آمینہ ٹھہر جا، جب تک تو یہاں رہے گی پانی بھی کنارے تک رکا رہے گا، تو یہاں رہے گی ہمیں ڈول رسی کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہم تیرے ذریعے آسانی سے پانی بھر لیتے ہیں۔ کہتی ابا جی جب تک میں کھڑی رہتی ہوں پانی بھی کنارے تک رہتا ہے، جب ساری عورتیں پانی بھر لیتی ہیں اس کے بعد میں واپس پلٹا کرتی ہوں اور کہتی ابا جب عورتیں آ جاتی ہیں لڑکیاں آ جاتی ہیں میں سب کے بعد آیا کرتی ہوں تو بابا بڑے عجیب معاملات نگاہوں میں آتے ہیں۔ کہا بیٹی کون سے معاملات آتے ہیں؟ کہتی بابا جب میں گزرتی ہوں تو کبھی کبھی پورے پورے پیڑ قدموں میں گر جایا کرتے ہیں پھر سیدھے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور جب میں غور کرتی ہوں تو کبھی پتھروں سے آوازیں آ رہی ہیں، کبھی درختوں سے آوازیں آ رہی ہیں، کبھی چھوٹے چھوٹے پودوں سے آوازیں آ رہی ہیں۔ اتنا سننا تھا۔ عبد المطلب کہتے ہیں بیٹی بتا تو صحیح جب وہ بولتے ہیں تو کیا تیری سمجھ میں آیا کرتا ہے؟ کیا تو ان کی بولی سمجھ لیتی ہے؟ کہا ابا ہاں میں سمجھ لیتی ہوں۔ کہا بیٹی تعجب ہے لوگوں نے لاکھوں برس عبادت کی ہے پتھروں کی لیکن آج تک پتھر ان سے نہیں بولے ہیں، لیکن تو کون ہے تجھ سے پتھر بول رہے ہیں؟ اگر پتھروں کی آواز لڑکے ہو بھی جاتی ہے تو کسی کی سمجھ میں نہیں
نہیں آیا کرتا ہے. مگر بیٹی بتا تو سکے جب تو چلتی ہے پتھر بولتے ہیں تو کیا کہا کرتے ہیں؟ تو سنیوں مقدر پہ ناز کرو. آمینہ نے تیرے میرے عقیدے کی بات کی تھی جب آپ نے فرمایا تھا پتا پتھر بولتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ حضرت آمینہ کہتی ہے بابا جب میں آتی ہوں تو وہ کہا کرتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا ام رسول اللہ. اے نبی کی ماں تجھ پر بھی سلام ہو اور تیرے آنے والے بیٹے محمد پر بھی سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ.